बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन। प्रोग्राम इस्लाम और असर हाज़िर के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान सदफ़ मलिक और मेरे साथ हैं मेरे आपके हम सब के पसंदीदा मारूफ मजहबी स्कॉलर डॉक्टर खालिद ज़हीर। अस्सलामु अलैकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात होने का दर्जा बख्शा और वो खालिक हकीकी हमारी शरक से भी ज़्यादा करीब है। लेकिन देखना ये, क्या हम हक़ बंदगी अदा कर रहे हैं? अल्लाह ताला के साथ अपने ताल्लुक़ को जोड़ने के लिए हम क्या कर रहे हैं? नाज़रीन, हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू है अल्लाह के साथ ताल्लुक़। डॉक्टर साहब आपके सवालात के जवाबात देंगे। आप हमारे प्रोग्राम में शिरकत कर सकते हैं, लाइव कॉल कर सकते हैं। हमारे प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए टेलीफ़ोन नंबर आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं और ईमेल करने के लिए हमारा एड्रेस है islam@news1tv.tv। डॉक्टर साहब से अपनी गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं और देखते हैं कि आज डॉक्टर साहब क्या कह रहे हैं। जी डॉक्टर साहब। देखिए, ये जो अल्लाह के साथ ताल्लुक़ है ना, यही असल में वो मकसद है कि जिसके लिए हमें अल्लाह ताला ने बनाया है। अल्लाह ताला ख़ुद कुरान मजीद में बताते हैं कि वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने नहीं पैदा किया जिन्नों को और ना इंसानों को मगर इस मकसद के लिए कि वो मेरी इबादत करें। तो मालूम ये हुआ कि अल्लाह की बंदगी, उसकी इबादत करना, यही हमारे वजूद का असल मकसद है। अगर हम इस मकसद को हासिल नहीं करेंगे तो इसका मतलब ये हुआ कि हमने जो असल हमारे वजूद की गायत थी, जिस वजह से हमको पैदा किया था, हमने उसको पूरा नहीं किया। यानी हमारा शरफ़ इसी में है कि हम अपने अल्लाह की इबादत करें। अल्लाह हमको नज़र तो नहीं आता, लेकिन हकीकत यह है कि वो लोग कि जिनको अल्लाह ताला ने अपनी मारिफत दी है वो ये कहते हैं और सही कहते हैं कि अल्लाह से ज़्यादा कोई वाज़ेह नज़र आने वाली कोई ज़ात नहीं है। वो ऐसे तो नज़र नहीं आता कि जैसे हम एक दूसरे को देखते हैं, लेकिन वो अपनी निशानियों के ज़रिए से, अपनी बरकतों, अपनी रहमतों के ज़रिए से, हमारे दुआओं की कबूलियत के ज़रिए से हमको सुबह शाम नज़र आता है। और यही मेरा और आपका इम्तिहान है। हम अगर जुस्तजू करेंगे अल्लाह को जानने की तो अल्लाह ताला हमें नज़र आएगा, अल्लाह के साथ हमारा ताल्लुक़ होगा। हम जुस्तजू नहीं करेंगे, हम दिलचस्पी नहीं लेंगे तो हमको नज़र नहीं आएगा, हमारे साथ उसका कोई ताल्लुक़ नहीं होगा। इस वजह से उसने हम बंदों के लिए इस दुनिया में इम्तिहान रखा है कि हम गैब में हैं। यानी हम एक ऐसी दुनिया में रहते हैं कि जिस दुनिया में रहते हुए हमें अल्लाह ताला की ज़ात, फ़रिश्ते, आखिरत के जो होने वाली है वही, ये चीज़ें नज़र नहीं आती। और इनके नज़र ना आने के बावजूद इनके हकीकी होने पर हमें ईमान लाना है, उनके दलाइल की वजह से, उनके शवाहिद की वजह से, उनकी निशानियों की वजह से। तो अल्लाह के साथ ताल्लुक़ ही मेरे और आपके वजूद का असल मकसद है। ठीक है डॉक्टर साहब, ये बताएं कि वो हस्ती जो हमें नज़र नहीं आ रही, इंसान अपने ताल्लुक़ की कोई ना कोई दलील ढूंढता है, कोई ना कोई जवाज़ ढूंढता है, तो हम बतौर इंसान कैसे महसूस कर सकते हैं? देखें, एक तो अल्लाह ताला ने ये किया कि जैसे मेरे और आपके अंदर खाने की तड़प रखी और फिर खुराक मुहैया कर दी, प्यास रखी और पीने के लिए पानी और मशरूबात का अहतमाम किया, आप यकीन जानिए कि बिल्कुल इसी तरह से उसने हमारे अंदर अपने खालिक, अपने मालिक, अपने रब को जानने, पहचानने और ताल्लुक़ कायम करने की ज़रूरत और प्यास भी रख दी है। और ये वो चीज़ है कि जो इंसान को बेचैन करती है। यानी मैं अपने वजूद में नामुकम्मल होता हूँ जब तक कि मैं अपने बनाने वाले के साथ ताल्लुक़ कायम न करूँ, मैं उसको तलाश न करूँ, मैं उसे न जानूँ। एक बात। दूसरी बात यह है कि सच्ची बात है कि इंसान जब इस दुनिया में आता है ये गौर करता है कि ये आखिर किसने मुझे बनाया है, ये सब कुछ जो मुझको मिल रहा है कौन दे रहा है, ये क्या मामला है कि एक जानिब मुझको भूख लगती है, प्यास लगती है, मेरी ज़रूरतें होती हैं और दूसरी जानिब मेरी इन ज़रूरतों को पूरा करने के लिए पूरा पूरा एहतमाम मौजूद है। तो इंसान जब गौर करता है तो उसको ये महसूस होता है कि ये पूरी कायनात, ये दुनिया, मेरा वजूद, मेरा गिरदोपेश, ये सब की सब निशानियाँ हैं, दलाइल हैं मेरे उस रब के मौजूद होने की, कि जो मौजूद है, जिसकी बेहतरीन सिफ़ात हैं। बस मेरा ये काम है कि मैं दयानतदारी से अपने रब को तलाश करूं,
میں جب مجھے اس کا سراغ مل جائے، اس کے بارے میں مجھے اللہ کی اس کی کتاب، اس کے پیغام کے ذریعے سے اس کے بارے میں معلومات مل جائے، تو میں اس کے ساتھ تعلق دیانتداری کے ساتھ قائم کروں. جتنا میں تعلق دیانتداری کے ساتھ عبادت دعا کے ذریعے سے قائم کروں گا، اتنا ہی میں اس کے قریب آؤں گا. ڈاکٹر صاحب، اللہ تعالیٰ کے ساتھ انسان اپنا تعلق مضبوطی کے ساتھ کیسے جوڑے رکھ سکتا ہے، کیسے قائم رکھ سکتا ہے؟ دیکھیں، انسان کو اللہ نے یہ راستہ دکھایا ہے کہ انسان اس کی بندگی کرے، اس کی عبادت کرے. بے شک. اچھا، اس کی عبادت ہے کیا؟ ایک تو یہ کہ ہم اس کے حضور میں ادب کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، ہم رکوع کرتے ہیں، ہم سجدہ کرتے ہیں، ہم تشہد میں بیٹھتے ہیں قعدہ میں. یہ سب جو ہمارے اعمال ہیں، یہ گویا کہ ادب کے ساتھ اس کے سامنے اپنی التجا، اپنی گزارشات پیش کرنے کا ایک طریقہ ہے. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ہم وہ الفاظ بولتے ہیں کہ جن الفاظ میں اس کی تعریف ہے، اس کی ثنا ہے، اس کا شکر ہے، اور ہماری دعائیں ہیں. تو ہم جب عبادت کے ذریعے سے اس سے متعلق ہوتے ہیں، اور روزمرہ کے معاملات میں جو ہمیں ضروریات، جو پریشانیاں، جو تکلیفیں آتی ہیں، اس میں ہم اس کو پکارتے ہیں، اور ہم جب اس کو پکارتے ہیں اور وہ ہماری پکار کو سن کر ہماری ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، تو ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ وہ سن رہا ہے. ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ ہماری دعائیں اس تک پہنچ رہی ہیں. اور اس کے نتیجے میں انسان کا جب اللہ کے ساتھ تعلق قائم ہوتا ہے تو وہ اتنا گہرا تعلق ہوتا ہے کہ سچی بات یہ ہے کہ انسانوں میں سے کسی کے ساتھ اتنا گہرا تعلق انسان کا نہیں ہو سکتا. اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو دعائیں ہیں اور یہ جو اللہ کی عبادت اور اللہ کو یاد کرنا ہے، یہ کانسٹنٹلی انسان کو اللہ کی یاد کو تازہ کرنے کا موقع دیتا ہے. ڈاکٹر صاحب، اس وقت ہمارے ساتھ لائن پہ ایک کالر موجود ہیں. ہلو، السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ بات کر رہا ہوں جی، میں احسن بات کر رہا ہوں آسٹریلیا سے. کل بھی میں نے یہی کوشچن ایکچولی کیا تھا، لیکن وہ پروگرام شاید وہ نہیں چل سکا، تو میں وہ دوبارہ آج وہی کوشچن کرنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ ظاہری بات ہے میں وہ جواب نہیں دے سکا. میرا کوشچن ڈاکٹر صاحب نے پرابلی کل آنسر کر دیا ہوگا، میں ریپیٹ کر دیتا ہوں کوشچن. جی پلیز. کہ حدیث، ہمارے جو دین کا بنیادی ماخذ ہے وہ قرآن ہے، اس کے بعد حدیث کا درجہ ہے. حدیث کو پڑھنے کا کیا طریقہ کار ہے؟ کیا حدیث کو کسی استاد سے سبکن پڑھنا ضروری ہے، یا جو آپ بھی بازار میں جو صحائف ستہ ہیں ان کے اردو تراجم اویلیبل ہیں، آپ ان کو لے کے پڑھ سکتے ہیں. میرا دوسرا سوال یہ ہے جو کہ اس سے ریلیٹڈ ہی ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ انسان کو ہر رائے کو کھلے دل سے سننا چاہیے اور اس کے بعد پھر فیصلہ کرنا چاہیے کہ وہ کس رائے کو اختیار کرتا ہے. اب فیصلہ کرنے کے لیے ظاہری بات ہے انسان کے پاس کوئی ریفرنس موجود ہونا چاہیے، اور ہمارے پاس پہلا ریفرنس قرآن ہے اور پھر دوسرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اور سنت ہے. میں یہ جاننا چاہوں گا کہ اگر میں خود سے حدیث پڑھتا ہوں، حدیث کی بکس، اور اس کی بنیاد پر مجھے کوئی ایسی حدیث نظر آتی ہے یا مختلف ایک سے زیادہ حدیث ایسی ملتی ہیں جو کہ فقہ کے کسی حکم کے ساتھ میچ نہیں کرتی، تو کیا میں اس کی بنیاد پہ حدیث کی بات کو ایکسیپٹ کر لوں اور فقہ کا حکم چھوڑ سکتا ہوں؟ اسی سے ریلیٹڈ تیسرا سوال ہے اور آخری سوال ہے. میں معذرت چاہوں گا، بہت زیادہ سوال کرتا ہوں. امام ابو حنیفہ کا زمانہ جو ہے وہ امام بخاری سے پہلے کا. امام ابو حنیفہ